इस वक्त इमरान खान के अहम तरीन केस की समाअत इस वक्त मुकम्मल हो चुकी है। 3 साल बाद इमरान खान के बड़े केसेस में फ़ैसला सुना दिया गया है। सलमान सफदर ने अहम तरीन जो केस है उसमें दलाइल दिए हैं। सलमान सफदर इस वक्त अदालत से बाहर आ चुके हैं। 3 साल बाद इमरान खान के और उनकी अहलिया को बड़ा रिलीफ मिला है। तमाम तर मुकदमात में इमरान खान की ज़मानत मंजूर कर ली गई है और ये 3 साल बाद अहम तरीन जो केसेस थे उसमें बड़ी पेशरफ्त हुई है। अदालती महाज पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला ने अहम तरीन जो है आज इस केस की समाअत हुई है, जिसमें इमरान खान समेत उनकी अहलिया को तमाम तर मुकदमात में ज़मानत मंजूर की गई है। ये इस वक्त खुसूसी मनाज़र हैं। सलमान सफदर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर लॉयर्स इस वक्त अदालत के बाहर मौजूद हैं और ये इस वक्त खुसूसी मनाज़र हैं जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का आज अहम तरीन केसेस जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर किए गए थे। जज अफजल मजोका की अदालत में इस केस की समाअत रखी गई थी। तकरीबन 6 से 7 मुकदमात ऐसे थे जिनमें इमरान खान के अहम तरीन जो फ़ैसला है वो सुनाया गया है। ये खुसूसी मनाज़र हैं इस वक्त आप देख सकते हैं और आइंदा के हवाले से जो सलमान सफदर हैं वो बिल्कुल रेडी हो चुके हैं कि कब तक इन फ़ैसलों के ऊपर जो है इमरान खान के रिलीफ़ के हवाले से जो है वो चीज़ें आगे बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। स्पेशली खुसूसी मनाज़िर आप इस वक्त देख सकते हैं जज अफजल मजोका की अदालत के बाहर, जहाँ पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कामयाबी समेटी है। 3 सालों बाद अब चीज़ें नॉर्मलाइज होती हुई दिखाई दे रही हैं और ये इस वक्त के खुसूसी मनाज़िर आप इस वक्त मुलाहिज़ा कर सकते हैं। वो रिक्वायर्ड है कानूनी तौर पे, जेल अथॉरिटीज़, जेल सुपरिटेंडेंट ड्यूटी बाउंड है उनको उस मुकदमे में चाहे जितनी मर्जी उनको सिक्योरिटी देनी पड़े। ये 2.5-3 साल बाद बड़ा रिलीफ मिला है। इससे पहले इमरान खान की सेहत के हवाले से जो है वो पिब्स हॉस्पिटल तक ले जाया गया है। तो 2.5-3 साल बाद इमरान खान को बड़े केसेस में ज़मानत मिल चुकी है। तो बाकी जो दीगर केसेस हैं वो कब तक आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं और वो कितनी देर के केसेस हैं? कोई आगे आपको अदालती ग्राउंड के ऊपर रिहाई की हवाले से कोई चीज़ें नज़र आना शुरू हुई है? मैं आपको आपका वो जिसको आप थम्स नेल कहते हैं ना, ये मैं वो दे रहा हूँ आपको। ये तमाम केसेस इसी हफ्ते लगने चाहिए और 30-30 मिनट से ऊपर के ये केसेस नहीं है। सो ये जितना इशू है 1 घंटे में निपट सकता है। 1 घंटे में फ़ैसला हो सकता है वो ज़मानत के हकदार हैं या नहीं, पर मौका तो देना, केसेस आर्ग्यू करने का मौका ही नहीं मिलेगा तो वकील क्या करेगा। थैंक यू वेरी मच। जी शेर अफजल वरोज साहब, रात गए तक इमरान खान साहब को एक मरतबा फिर पिम्स हॉस्पिटल में लाया गया है, सख्त सिक्योरिटी के हिसार में लाया गया है। हुकूमत कह रही थी कि 25 तारीख को लाएंगे, लेकिन अचानक रात को इमरान खान को पिम्स हॉस्पिटल में ले जाया गया। 3 घंटे का प्रोसीजर करवाने के बाद दोबारा वापस ले जाया गया। लेकिन यही अदालतें जहाँ पे 20 ग्रेड के जजेस बैठे हैं उनके कामात के ऊपर अदालत नहीं लाया जाता, लेकिन एक डॉक्टर के कहने के ऊपर इमरान खान को पिम्स हॉस्पिटल ले जाया जाता है। चेकअप के बाद दोबारा वापस लेके चले जाते हैं। पहले हुकूमत कहती थी सिक्योरिटी थ्रेट है, रात को सिक्योरिटी भी पूरी कर दी गई थी। एक तो मैं आपको मशवरा दूंगा, सवाल मुख्तसर रखा करें। ऑल राइट सर। अच्छा, जहाँ तक ये अदालतों ने तो उनको तलब ही नहीं किया है। किस अदालत ने खान को तलब किया है? और ये हमें पता था, जो डॉक्टरों ने रिपोर्ट दी थी उसमें उन्होंने लिखा था कि 24 या 25 को हम उनको इंजेक्शन लगाएंगे। बाकी बात नहीं बताई, सिक्योरिटी रीज़न वो कोर्ट करेंगे। लेकिन ये भी एक अच्छी पेशरफ्त है कि कम से कम इलाज के सिलसिले में उनको दूसरे इंजेक्शन तो लगा दिया। क्या समझते हैं कि अब इमरान खान साहब हॉस्पिटल तक तो आ चुके हैं, तो कल को कोई अदालत अगर बुलाते हैं तो अदालत में भी लेके जाया जा सकता है? ख्याल है अदालतों ने बुलाना होता, इतने अहम मुकदमे उसके गुजर गए तो कोई अदालत बुला लेती। अदालतों की भी मजबूरी है। कितना दिल उदास है खान साहब की सेहत के और तशवीश को लेकर? नहीं, खान साहब की सेहत अल्हम्दुलिल्लाह रोबसियत हो रहे हैं। लोगों को परेशान नहीं होना चाहिए और इस मसले पे सियासत किसी फरीक को करनी ही नहीं चाहिए। तो कोई सियासी मंजरनामे में क्या देख रहे हैं आने वाले दिनों में? कोई मुज़ाकरात का सिलसिला या जो PTI एहतजाज करने का कहती है फिर वापस चली जाती है? ये मुज़ाकरात की गर्दान इतनी दफ़ा सुन ली है कि अब तो मुज़ाकरात का लफ्ज़ सुन के उल्टी आती है। किसके मुज़ाकरात होने, किसके साथ होने और क्यों होने, ये वैसी मतलब मीडिया में बात गर्म की जाती है। मुज़ाकरात का माहौल ही नहीं है, मुज़ाकरात के लवाज़िमात ही पूरे नहीं है। अच्छा, अलीमा खान साहबा के साथ जो आजकल आप लोग जो लफ्ज़ी गोलाबारी चल रही है दूसरी साइड पे भी,
تو اس حوالے سے کوئی سیز فائر ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں دونوں طرف سے ہوگا یا آپ لوگ سیز فائر کرنے کو تیار ہیں؟ نہیں، میں نے تو کل ٹویٹ کیا ہے کہ میں تو نہیں کروں گا. البتہ ایک وکیل سے ملاقات کی میری بڑی خواہش ہے، مل جائے گا تو انشاءاللہ بالمشافہ ملاقات کروں گا. اچھا سر، لاسٹلی یہ بتائیے گا کہ آج عمران خان کی بہنوں کی ملاقات ہے، کیا سمجھتے ہیں کہ آج کوئی ایکسپیکٹڈ ہے کسی ایک بندے کی ملاقات ہو جائے گی، بیرسٹر گور کی یا دیگر کسی کہ کی؟ جو طرز ہیں ملاقاتوں کا اور جو رویے ہیں، ان کے تناظر میں تو کوئی ملاقات ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی ہے. کہا جا رہا ہے کے پی میں کوئی نیا وزیر اعلیٰ تلاش شروع کر دیا گیا. تلاش کی ضرورت ہی نہیں ہے، پہلے سے موجود ہے. تھینک یو سر. اس وقت عمران خان کے اہم ترین کیس کی سماعت اس وقت مکمل ہو چکی ہے. 3 سال بعد عمران خان کے بڑے کیسز میں فیصلہ سنا دیا گیا ہے. سلمان صفدر نے اہم ترین جو کیس ہے اس میں دلائل دیے ہیں. سلمان صفدر اس وقت عدالت سے باہر آ چکے ہیں. 3 سال بعد عمران خان کے اور ان کی اہلیہ کو بڑا ریلیف ملا ہے. تمام تر مقدمات میں عمران خان کو ضمانت منظور کر لی گئی ہے اور یہ 3 سال بعد اہم ترین جو کیسز تھے اس میں بڑی پیش رفت ہوئی ہے. عدالتی محاذ پہ پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء نے اہم ترین جو ہے آج اس کیس کی سماعت ہوئی ہے جس میں عمران خان سمیت ان کی اہلیہ کو تمام تر مقدمات میں ضمانت منظور کی گئی ہے. یہ اس وقت خصوصی مناظر ہیں. سلمان صفدر اور پاکستان تحریک انصاف کے دیگر لائرز اس وقت عدالت کے باہر موجود ہیں اور یہ اس وقت خصوصی مناظر ہیں جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کا آج اہم ترین کیسز جو ہے وہ سماعت کے لیے مقرر کیے گئے تھے. جج افضل مجوکا کی عدالت میں اس کیس کی سماعت رکھی گئی تھی. تقریباً 6 سے 7 مقدمات ایسے تھے جن میں عمران خان کے اہم ترین جو فیصلہ ہے وہ سنایا گیا ہے. یہ خصوصی مناظر ہیں اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں اور آئندہ کے حوالے سے جو سلمان صفدر ہیں وہ بالکل ریڈی ہو چکے ہیں کہ کب تک ان فیصلوں کے اوپر جو ہے عمران خان کے ریلیف کے حوالے سے جو ہے وہ چیزیں آگے بڑھتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. اسپیشلی خصوصی مناظر آپ اس وقت دیکھ سکتے ہیں جج افضل مجوکا کی عدالت کے باہر جہاں پہ پاکستان تحریک انصاف کامیابی سمیٹی ہے. 3 سالوں بعد اب چیزیں نارملائز ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں اور یہ اس وقت کے خصوصی مناظر آپ اس وقت ملاحظہ کر سکتے ہیں. جی شیر افضل مروت صاحب، رات گئے تک عمران خان صاحب کو ایک مرتبہ پھر پمز ہاسپٹل میں لایا گیا ہے، سخت سیکیورٹی کے حصار میں لایا گیا ہے. حکومت کہہ رہی تھی کہ 25 تاریخ کو لائیں گے لیکن اچانک رات کو عمران خان کو پمز ہاسپٹل میں لے جایا گیا. 3 گھنٹے کا پروسیجر کروانے کے بعد دوبارہ واپس لے جایا گیا. لیکن یہی عدالتیں جہاں پہ 20 گریڈ کے ججز بیٹھے ہیں ان کے احکامات کے اوپر عدالت نہیں لایا جاتا، لیکن ایک ڈاکٹر کے کہنے کے اوپر عمران خان کو پمز ہاسپٹل لے جایا جاتا ہے. چیک اپ کے بعد دوبارہ واپس لے کے چلے جاتے ہیں. پہلے حکومت کہتی تھی سیکیورٹی تھریٹ ہے، رات کو سیکیورٹی بھی پوری کر دی گئی تھی. ایک تو میں آپ کو مشورہ دوں گا، سوال مختصر رکھا کرے. آل رائٹ سر. اچھا، جہاں تک یہ عدالتوں نے تو ان کو طلب ہی نہیں کیا ہے. کس عدالت نے خان کو طلب کیا ہے؟ اور یہ ہمیں پتہ تھا، جو ڈاکٹروں نے رپورٹ دی تھی اس میں انہوں نے لکھا تھا کہ 24 یا 25 کو ہم ان کو انجیکشن لگائیں گے. باقی بات نہیں بتائی، سیکیورٹی ریزن اور کوٹ کریں گے. لیکن یہ بھی ایک اچھی پیش رفت ہے کہ کم از کم علاج کے سلسلے میں ان کو دوسرے انجیکشن تو لگا دیا. کیا سمجھتے ہیں کہ اب عمران خان صاحب ہاسپٹل تک تو آ چکے ہیں تو کل کو کوئی عدالت اگر بلاتے ہیں تو عدالت میں بھی لے کے جایا جا سکتا ہے؟ خیال ہے عدالتوں نے بلانا ہوتا، اتنے اہم مقدمے اس کے گزر گئے تو کوئی عدالت بلا لیتی. عدالتوں کی بھی مجبوری ہے. کتنا دل اداس ہے خان صاحب کی صحت کے اور تشویش کو لے کر؟ خان صاحب کی صحت الحمدللہ روبصیت ہو رہے ہیں. لوگوں کو پریشان نہیں ہونا چاہیے اور اس مسئلے پہ سیاست کسی فریق کو کرنی نہیں چاہیے. تو کوئی سیاسی منظر نامے میں کیا دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں میں؟ کوئی مذاکرات کا سلسلہ یا جو پی ٹی آئی احتجاج کرنے کا کہتی ہے پھر واپس چلی جاتی ہے؟ یہ مذاکرات کی گردان اتنی دفعہ سن لی ہیں کہ اب تو مذاکرات کا لفظ سن کے الٹی آتی ہے. کس کے مذاکرات ہونے، کس کے ساتھ ہونے اور کیوں ہونے؟ یہ ویسی مطلب میڈیا میں بات گرم کی جاتی ہے. مذاکرات کا ماحول ہی نہیں ہے، مذاکرات کے لوازمات ہی پورے نہیں ہیں. اچھا، علیمہ خان صاحبہ کے ساتھ جو آج کل آپ لوگ جو لفظی گولہ باری چل رہی ہے دوسری سائڈ پہ بھی، تو اس حوالے سے کوئی سیز فائر ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں دونوں طرف سے ہوگا یا آپ لوگ سیز فائر کرنے کو تیار ہیں؟ نہیں، میں نے تو کل
ट्वीट किया है, मैं तो नहीं करूँगा। अलबत्ता एक वकील से मुलाकात की मेरी बड़ी ख्वाहिश है, मिल जाएगा तो इंशाल्लाह बिलमुशाफा मुलाकात करूँगा। अच्छा सर, लास्टली ये बताइएगा कि आज इमरान खान की बहनों की मुलाकात है, क्या समझते हैं कि आज कोई एक्सपेक्टेड है किसी एक बंदे की मुलाकात हो जाएगी, बैरिस्टर गौहर की या दीगर किसी कि की? जो तर्ज हैं मुलाकातों का और जो रवैये हैं, इनके तनाजुर में तो कोई मुलाकात होती हुई नज़र नहीं आ रही है। कहा जा रहा है केपी में कोई नया वज़ीर आला तलाश शुरू कर दिया गया। तलाश की ज़रूरत ही नहीं है, पहले से मौजूद है। थैंक यू सर।